भारत ने फौरी तौर पर हमला करने के बाद आगाह किया और दुनिया को बताया कि मैंने किसी ऐसी जगह को निशाना नहीं बनाया, वो इकोनॉमिक अगर हो, सिविलियन हो या किसी मिलिट्री की, उसको हमने तो दहशतगर्दों की जगहों को निशाना बनाया है। पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी से निमट रहा है गुज़िश्ता कई दहाइयों से। दुनिया तो पहले ही भारत को एतमाद नहीं कर रही थी वहाँ पहलगाम में हुए वाक़े के बाद। इस पूरी सूरत हाल के बाद क्या शवाहिद दे पाएगा भारत? कौन भारत को ट्रस्ट करेगा? भारत किस तरीके से दुनिया का सामने आएगा और दुनिया क्या उसको पुश बैक कर सकती है इस पूरी सूरत हाल पर? पहले तो इस बात पे उनसे सवाल किया जाए कि क्या मस्जिद दहशतगर्दी की इमारत होती है? आज अगर हम इस फ़लसफ़े को मान लें तो कल फिर मंदिर के बारे में क्या कहेंगे? बहुत ही खौफनाक खेल का आगाज़ वो कर रहे हैं। जिन मसाजिद पे उन्होंने हमले किए, क्या कभी भी माजी में ये साबित वो कर सके कि ये मसाजिद दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होती हैं? वो तो ये साबित नहीं कर सके कि पहलगाम में जो उनके घर का वाक़या है उसको वो साबित नहीं कर सके 10 दिन में कि वहाँ क्या हुआ। 2 हफ्ते हो गए। लाखों की फ़ौज है वहाँ पे, इंटेलिजेंस एजेंसियाँ हैं, यानी FIR तो कुछ मिनटों में लिखी गई और ये नहीं पता लगा कि जो मारने वाले हैं वो इतने मिनटों में कहाँ गायब हो गए। तो ये कोई तरीका नहीं है। उसको ज़ोम था अपने इन तैयारों पे जो समझते थे कि वो बहुत ही सुपीरियर हैं, और उन तैयारों का जो हशरात हुआ है, आपने जैसे बताया कि उस फर्म के शेयर जो हैं वो गिरे हैं, और अभी जैसे मार्केट यूरोपियन मार्केट खुलेगी शेयर और गिरेगा। इससे सबक क्या हुआ कि हमारे जो पायलट हैं, हमारे जो फ़ज़ाइया के माहिरीन हैं, जो फ़ज़ाइया में काम करते हैं, वो दुनिया की बेहतरीन सलाहियतों के मालिक हैं, और रात उन्होंने ये बात को साबित किया है। यानी कितनी अफसोसनाक बात है कि आपने इंटरनेशनल बाउंड्री को क्रॉस किया अपने उधर से बैठ के, और ये जो मसाजिद हैं इन पे जो हमला किया, ये मसाजिद इंटरनेशनल बाउंड्रीज के अंदर थी, ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी नहीं थी। आपने ये करके क्या दावत दी है हमें? हम अपना हक महफूज रखते हैं, बदला लेने का, मुकाबला करने का और ताक़ब करने का। ताक़ब करने का ये मेरा इंटरनेशनल राइट है। क्या चाहते क्या हैं आप? आपको पता है कि इस फ़ौज को शिकस्त देना आपके लिए अब मुमकिन नहीं रहा। आपको अंदाज़ा उस दिन नहीं हो गया था जब आपका त्यारा गिराया गया था, जब आपके पायलट को एक चाय का कप पिला के वापस कर दिया गया था, और हमने वार्निंग दी थी कि इस दफ़ा चाय नहीं मिलेगी और हम चाय नहीं पिलाएंगे। आपको कह चुके थे ये बात। हम हमारे जो जो हमारे सियासतदान हैं, जो हमारे नुमाइंदगी करते हैं, वो बार बार आपको कह चुके थे। और मैं तो ख्वाजा आसिफ को शाबाश देता हूँ कि उसको इतना यकीन था कल कि हमला होगा। इसका मतलब उसके पास जो रिपोर्ट्स थी वो दुरुस्त थी, और ये झूठ बोल रहे थे, दुनिया से ये झूठ बोल रहे थे। असल में इनको शर्मिंदगी उस वक्त हुई जब OIC ने भी रेजोल्यूशन कर दिया, और पहली मरतबा ये जो आज़ाद कश्मीर का इलाका है और जो मकबूजा कश्मीर का इलाका है ओपन हो गया, इस मकसद के लिए कि अगर वो लोग चाहें तो अपनी आज़ादी की जंग जारी रख सकते हैं, और उनकी आज़ादी की जंग के लिए उनकी मदद की जा सकती है, जो इंटरनेशनली काबिल कबूल है। ठीक हो गया, ये रास्ता हमारे लिए खोला गया। मुझे बहुत अफसोस है जो शहादतें हुई, और मुझे याद है कि जब 1965 में जंग हुई तो वज़ीराबाद में खड़ी ट्रेन के ऊपर एक बच्ची थी, तुसी फैमिली की, वो शहीद हुई थी। और यहाँ पे भी कल जो बच्चे शहीद हुए हैं उसमें भी एक फूल सी बच्ची जो है उसको शहादत नसीब हुई है। बिल्कुल तो हम ये जो हमें जो ये पैगाम दिया जा रहा है, हम डरे नहीं। बड़े मज़े की बात है, हमारे किसी शहर के अंदर भी रात अपना लाइटें बंद नहीं की गई, कोई ब्लैकआउट नहीं किया गया। हमारी ज़िंदगी रात भी चल रही थी, अब भी चल रही है। तो ये मैसेज लाउड एंड क्लियर समझ लिया जाए, और जितने भी इनके हामी हैं हम उनको ये बता देना चाहते हैं, हम जंग नहीं चाहते। बिल्कुल दुरुस्त है, और ये पैगाम बार बार पाकिस्तान की तरफ से, हर प्लेटफॉर्म से, हर रियासती और हुकूमती ओहदेदार की तरफ से दिया गया है कि जंग हमारा ऑप्शन है, ना ख्वाहिश है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर कमर चीमा साहब भी। डॉक्टर साहब, आपको भी शामिल करेंगे गुफ्तगू में। पाकिस्तान अपनी राय, अपना इजहार आलमी फोरम्स पर भरपूर अंदाज में कर रहा है कि भारत जारियत करना चाह रहा है, भारत जारियत करेगा तो हम जवाब देंगे। आपकी राय में मोदी सरकार चाहती क्या है? जो चाहते थे क्या वो मिल गया या उससे ज्यादा वापस गया है?
شکریہ عائشہ. دیکھیں آپ کو یاد ہے کہ 2014 سے نریندر مودی پاور میں ہیں اور کوئی ایسا مہینہ کوئی ایسا سال نہیں آیا جب دونوں ملکوں کے تعلقات میں تنزلی نہ آئی ہو. تو نریندر مودی کی پہلی تو لیگیسی یہ ہے کہ تعلقات اس حد تک خراب کر دو کہ اگر آئندہ کوئی حکومت بھارت میں آئے جو کہ بی جے پی کی نہ ہو یا وہ وزیر اعظم نہ ہو تو اس حکومت کو بھی 5 سے 10 سال لگے تعلقات کو نارملائز کرنے میں. تو وہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ماحول کو خراب کرنے میں, امن کے ماحول کو خراب کرنے میں نریندر مودی کامیاب ہو گئے ہیں. دوسری بات, وہ اپنی عوام کے اندر یہ جو ایک ان کی جو ہندتوا کی جو آئیڈیالوجی ہے, یہ جو سیفران نیشنلزم ہے, اس کو وہ پروموٹ کرنا چاہ رہے تھے, وہ کامیاب ہو گئے. اور انہوں نے 2019 میں جب پاکستان پہ جو ایک انٹرنیشنل لا کی وائلیشن کرتے ہوئے حملہ کیا اور پاکستان نے رسپونڈ کیا جس میں ان کے 2 جہاز مار گئے, تب بھی کہتے تھے رافیل ہمارے پاس ہونے چاہیے. آج جب ان کے پاس رافیل ہیں تو سننے میں آیا کہ رافیل کے شیئر جو ہیں وہ گر گئے ہیں, بیکاز وہ ابھی تو اے ایف پی کچھ تصویریں شیئر کر رہی تھی رافیل. ڈاکٹر صاحب کہہ لیں کہ رو نے فیل ہی کر دیا اس کو. دوسری, اور میں تو یہ چاہتا ہوں کہ اگر فرانس کو چاہیے کہ اپنے رافیل پیسے دے کے واپس لے لے انڈیا سے. یہ کوئی بہت بڑی بات تو نہیں ہے کہ اگر ان سے مینج نہیں ہوتے ان فرسٹ فیو آورز اب ایک ایشو کے جو ہوا ہے اس کے اندر ہی ان کے جہاز گر گئے ہیں, تو فرانس کو پیسے دے کے واپس لے لینے چاہیے. یہ تو بڑی انسلٹ ہوتی ہے اس طرح. دوسری طرف اگر دیکھا جائے انٹرنیشنل کمیونٹی کو اگر آپ دیکھیں یا کہ وہ کس طرح, آپ نے جس طرح سوال کیا ڈپلومیسی کا, دیکھیں پاکستان نے ڈے 1 سے ایک ہی بات کی کہ ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا, ڈپلومیسی کا سہارا لیا, یو این چارٹر کی بات کی, ڈی ایسکلیشن کی بات کی, ہم لائنز آف کمیونیکیشن کھولنا چاہتے ہیں. یہی بات امریکن لیڈرشپ کہہ رہی تھی, یہی بات دنیا کی باقی لیڈرشپ کہہ رہی تھی. انڈیا نے بغیر ایویڈنس پرووائڈ کیے یہ جو کچھ کیا ہے, ظاہری بات ہے اس کو ٹرمپ صاحب نے شیم کہا اور انٹرنیشنل کمیونٹی اس وقت خاموش ہے اس سینس میں دیکھتے ہوئے کہ اب پاکستان کیسے رسپونڈ کرتا ہے. میں سمجھتا ہوں 5 ان کے جو جہاز مار گرے ہیں ابھی پاکستان نے پراپرلی رسپونڈ نہیں کیا, ابھی رسپونڈ ہم نے کرنا ہے. سو یہاں پہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو پاکستان کی کیپیبلٹی کا بھی پتا ہے, انڈیا کے جو ان کے بھی پول کھل گئے ہیں. اور دوسری طرف میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ریسٹرینٹ ہم شو کرنا چاہتے تھے, جو دنیا کو سینسٹائز کر رہے تھے, وہ بالکل ٹھیک کر رہے تھے کہ اگر یہ جو کانفلکٹ شروع ہوتا ہے, نریندر مودی ایسکلیشن کرتے ہیں تو پاکستان کے اوپر ایگریشن کرتے ہیں جس کے اوپر معصوم لوگوں کا وہ قتل کرتے ہیں پاکستان کے اندر, تو دین پاکستان کے کنٹرول میں یہ نہیں رہے گا اس جنگ کو روکنا. یہ پھر ظاہری بات ہے جیسے چیزیں چلیں گی پاکستان اس انداز میں چلتا رہے گا. لیکن آج بھارت کی عوام کو اس چیز کا تو پتا چل گیا کہ رافیل بھی ان کے کام نہیں آئے. اس کا مطلب ہے انڈین ایئر فورس کی انتہائی پور پرفارمنس ہے, پورلی ٹرینڈ ہے. شہزاد چودھری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, وہ زیادہ بہتر جانتے ہیں انڈین ایئر فورس کی کس طرح وہ ایکسپوز ہوئے ہیں. لیکن گلوبل سٹیج کے اوپر پاکستان کا نیریٹو جو ہے وہ بالکل ٹھیک گیا ہے کہ ہم نے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا, آج ہم پہ ایگریشن کیا گیا ہے اور اب ہمیں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا اگر ہم جو بھی ریسپانس کریں. اور اگر انڈیا مزید ایسکیلیٹ کرے گا تو ڈیفینیٹلی پاکستان ہیز اے فل کیپیبلٹی کہ ہم اس کا بھی جواب دے سکتے ہیں. اور اگر وہ پاکستان کے واٹر پروجیکٹس کے جو انفراسٹرکچر کے اوپر ٹارگٹ کرتے ہیں تو پھر تو یہ دیکھیں وہ ایک بالکل ڈیفرنٹ ہماری معیشت اور اس پر حملہ ہو جائے گا اور اس سے آگے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. شہزاد صاحب, پاکستان نے ریئیکشن اور رسپانس محتاط انداز میں ریسٹرینٹ